बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम द ब्लैंक पेज ऑफिशियल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अगर आप नए हैं इस चैनल पर तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। ग्लोबल जियोपॉलिटिक्स का एक बुनियादी उसूल है कि इसके अंदर कोई परमानेंट दोस्त या परमानेंट दुश्मन नहीं होता। आज के दौर में आपको बहुत सारे ऐसे मुल्क जिगरी दोस्त बने हुए नज़र आते हैं जो कि पास्ट में कभी जानी दुश्मन हुआ करते थे। अब आप में से बहुत सारे लोगों के जहन में शायद ये बात सुनकर जापान और अमेरिका आ रहे हो, लेकिन इनसे आगे की गेम है। तकरीबन दुनिया का हर बड़ा मुल्क इस वक्त आप जो देख रहे हैं मुख्तलिफ अलाइंसेस के अंदर, वो पास्ट में अलाइज नहीं हुआ करते थे बल्कि वो अपोनेंट्स हुआ करते थे। मिसाल के तौर पर ईरान और रशिया, सल्तनत रूस और सल्तनत फ़ारस। आज के दौर में आप देखते हैं कितने बढ़िया दोनों की दोस्ती है, कितने ये क्लोज इत्तेहादी हैं एक दूसरे के, रशियंस और ईरानियंस। लेकिन सैकड़ों साल तक, सदियों तक ये एक दूसरे के बड़े शत्रु रहे, एक दूसरे के बड़े अपोनेंट रहे। बहुत सारी जंगें की, बहुत सारी चोटें पहुंचाई एक दूसरे को। आपको पता है ये जो जॉर्जिया का इलाका था, ये जो अगर आप मैप देखें, लुक एट दिस मैप, ये जो ग्रीन कलर में आपको जॉर्जिया नज़र आ रहा है, यहाँ पर ये बड़ा तारीखी इलाका है इनका, रशियंस का। यहाँ पर स्टालिन भी इधर ही पैदा हुआ था, ये उसका होम टाउन था। और सोवियत यूनियन की जो सबसे बड़ी सपोर्ट हुआ करती थी वो भी इस इलाके के अंदर हुआ करती थी, जॉर्जिया में। आपको पता है ये जॉर्जिया एक दौर में सल्तनत फ़ारस का हिस्सा था, ईरान का हिस्सा था जॉर्जिया। ईरानियों का ये इलाका रहा है और ईरानी इसको अपना जोन ऑफ इन्फ्लुएंस समझते हैं। इसी तरह आज़रबाईजान भी एक दौर में ईरान का हिस्सा रहा है अकॉर्डिंग टू ईरानियन हिस्टोरियंस। तो बड़ी इंटरेस्टिंग दुनिया की हिस्ट्री है। इसी तरह अगर आप देखें आज के दौर में आपको तुर्की और रशियंस की थोड़ी सी बेहतर ताल्लुकात थोड़े से नज़र आते हैं। हालांकि तुर्की नेटो का मुल्क है, लेकिन रशिया के साथ उनके जो टाइज हैं वो बाकी के नेटो के मुल्कों से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। मतलब आइडियल आप नहीं कह सकते कि स्ट्रेटेजिक पार्टनर्स हैं दोनों, ऐसा नहीं है, लेकिन बहरहाल कुछ वर्किंग रिलेशन आपको नज़र आती है। बाकियों के साथ तो प्यूरिन की वर्किंग रिलेशन भी नहीं है ना नेटो के बाकी ममालिक के साथ। वो नेटो को तो अपने लिए रेड लाइन कहता है प्यूरिन, कि नेटो इज़ अ रेड लाइन फॉर रशियंस। लेकिन उसके बावजूद भी आप देखें तुर्की नेटो का मेंबर है, लेकिन दोनों के दरमियान, रशिया और इनके दरमियान अच्छे वर्किंग रिलेशंस मौजूद हैं। अब आप देखें कि इस वक्त आपको इन दोनों के दरमियान वर्किंग रिलेशंस नज़र आते हैं, लेकिन हिस्टोरिकली देखें ना तो रशियंस और जो ओटोमन एम्पायर्स थे तुर्की वाले, इनके दरमियान बहुत तारीखी फड्डा है, बहुत तारीखी फड्डा। ये भी सेंचुरीज तक एक दूसरे से लड़ते रहे, इतना लड़े कि लड़ते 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 दोनों ने एक दूसरे की सल्तनतें ही ख़त्म कर डाली। लड़ लड़ के इन दोनों ने एक दूसरे को जबरदस्त कर दिया। इतने बड़े ये दोनों जो हैं एक दूसरे के शत्रु रहे। ये और बात है कि अक्सर जो जंगें थी वो रशियंस जीत गए थे। यहाँ पर ओटोमन एम्पायर्स वाले मार खाते थे क्योंकि टेरेन बड़ी मुश्किल थी। ऊपर की तरफ अगर आप देखें तो पहाड़ी इलाके हैं, उरुल के पहाड़ हैं और ये सारा, तो यहाँ तक पहुँचते पहुँचते ओटोमन एम्पायर्स की जो फौज होती थी वो ज़रा थक जाती थी क्योंकि टेरेन उनके हिसाब से नहीं होती थी। ये ठंडे, बिल्कुल यख ठंडे इलाके, तो यहाँ तक ये पहुँच नहीं पाते थे। लेकिन आपको एक बड़ा इंटरेस्टिंग हिस्टोरिकल फैक्ट बताता हूँ। ये जो क्रीमिया का इलाका है ना यूक्रेन का, जिस पे कुछ साल पहले प्यूरिन ने कब्जा किया था और प्यूरिन ने इसको अनेक्स कर दिया था, ये ज़रा आप मैप देखिए। ये जो सर्किल में आपको यूक्रेन का इलाका नज़र आता है ये अब रशिया के पास है, ये क्रीमिया का इलाका है। ये क्रीमिया का इलाका एक दौर में ओटोमन एम्पायर का हिस्सा था। यहाँ तक ओटोमन एम्पायर हुआ करती थी, क्रीमिया तक। तो क्रीमिया असल में तुर्की वाले सेंसिटिव थोड़े से आपको नज़र आएंगे क्रीमिया के हवाले से। वो कहते हैं ये हमारा किसी दौर में इलाका रहा है। तो ये बड़ी इंटरेस्टिंग हिस्ट्री है इन मुल्कों की। अच्छा, अब आज ये हुआ है, एक बड़ा सरप्राइज़ दे दिया है एर्दोगन साहब ने। कल एर्दोगन ने एक बड़ा स्टेटमेंट दिया था कि स्वीडन वाले नेटो के अंदर आना चाहते हैं, लेकिन नेटो का एक कानून है कि जब तक नेटो के तमाम मुल्क किसी नए मुल्क की एंट्री को ओके नहीं करते ना, तो किसी नए मुल्क को शामिल नहीं किया जा सकता। ये कानून है नेटो का। बिल्कुल वैसे जैसे आर्टिकल 5 है कि किसी एक मुल्क के ऊपर अगर हमला हो जाए बाहर से तो सारों ने मिलकर रिस्पॉन्ड करना है, इसी तरह से ये भी कानून है कि किसी नए मुल्क को अगर ऐड करना हो तो सारों का ओके होना ज़रूरी है। अब सारे ओके थे, स्वीडन और फिनलैंड की शमूलियत पे सब ओके थे। तुर्की को एतराज़ था और कल भी एर्दोगन ने कहा आउट ऑफ नोवेयर
کہ یہ جو سویڈن والے ہیں ان کو ہم ایک شرط پہ اجازت دیں گے نیٹو میں آنے کی کہ ہمیں ای یو کے اندر شامل کیا جائے، یورپین یونین کے اندر۔ یاد رکھیں کہ یورپین یونین میں کوئی مسلمان ملک نہیں ہے، حالانکہ یورپ میں بہت سارے مسلمان ملک ہیں، کوسوو، البانیہ، ترکی، یہ یورپین ملک ہیں، سارے مسلمان ملک ہیں، لیکن یورپین یونین میں انہوں نے کسی مسلمان ملک کو نہیں ڈالا۔ یہاں پر بھی تھوڑی سی اب کیا کہیں، یہ قوم پرستی ہے یا کیا ہے خدا جانے، لیکن کرسچن ملک ہیں سارے، مسلمان ملک یورپین یونین میں نہیں ہے۔ تو ترکی نے ایک انوکھی ڈیمانڈ کر دی، یورپین یونین میں ہمیں شامل کریں تاکہ یورپ کے بارے میں بننے والے قوانین جو ہیں، یورپ کو رن ای یو کرتا ہے، یورپ کے حوالے سے جو قانون بنے اس میں ترکی بھی شامل ہو، ترکی والے بیٹھ کے یورپ کے قانون بنائیں گے۔ یہ ایک نئی شرط انہوں نے رکھ دی، اور اردوغان نے کہا کہ جب تک یہ نہیں ہوتا تو سوری، میں تو ان کو نہیں آنے دوں گا نیٹو میں۔ اب آج سرپرائز یہ دیا ہے انہوں نے، امریکہ کو خوش کر دیا، بہت خوش، امریکہ اتنا خوش ہے، اردوغان کی واہ واہ ہو گئی ہے امریکہ کے اندر۔ اچانک سے اردوغان نے کہا ہے کہ مجھے کوئی آبجیکشن نہیں ہے، سویڈن کو شامل کر لو آپ، اور اس پہ امریکنز جو ہیں، دیکھو بائیڈن سب سے زیادہ خوش ہے، کیونکہ بائیڈن جو ہے نا، کوئی میرے خیال سے جب یہ آ رہا تھا ادھر یورپ کے دورے پہ بائیڈن، تو جہاز میں کہا جا رہا ہے کہ کوئی 1 گھنٹہ یا پونا گھنٹہ اس کی بات ہوئی ہے طیب اردوغان سے، بائیڈن کی، ادھر جہاز سے یہ اس کو کانٹیکٹ میں تھا۔ اب وہ جو F-35 جہاز تھے، F-16 جو مانگے گا ترکی، امریکہ ان کو دے گا، امریکہ دے دے گا ان کو۔ اس وقت ان کا اتنا بڑا کام کر دیا انہوں نے، بائیڈن اپنے لوگوں کو بتائے گا کہ مترو نیٹو تو ڈیڈ ہو گیا تھا، ہمارا سب سے بڑا فوجی اتحاد ڈیڈ ہو گیا تھا، میکرون اس کو برین ڈیڈ کہتا تھا، میں نے اس کو ریوائیو کیا ہے، ٹرمپ اس کو ختم کر کے گیا تھا، میں اس کو ریوائیو کر کے ہوں، دیکھو 2 ملک اس میں شامل کر کے میں نے نیٹو کو بڑھا دیا ہے، پھیلا دیا ہے نیٹو کو۔ بہت بڑی اچیومنٹ کے طور پر یہ اپنے ملک کے اندر لوگوں کو بتائے گا آنے والے الیکشنز کے اندر، اور یہ ایک بہت بڑا الیکشن کا بوسٹ بھی ہو سکتا ہے بائیڈن کے لیے۔ اور وہ کہے گا کہ دیکھیں رشیا کا جو تھریٹ ہے اس کو میں کاؤنٹر کر سکتا ہوں اب آسانی کے ساتھ، کیونکہ وی ہیو اے مور پاورفل نیٹو ناؤ۔ اب اس کے بدلے میں کیا، اس کو کیا ملے گا اردوغان کو؟ اس کے لیے میں ذرا آپ کو ABC نیوز کی خبر دکھاتا ہوں۔ کہتے ہیں کہ ٹرکیز پلیج فار سپورٹ فار سویڈنس نیٹو انٹری از ٹائیڈ ٹو گولز آن سیکیورٹی اینڈ EU ممبرشپ۔ اردوغان ہے بھائی، یہ دنیا کے سب سے جو بڑے لیڈرز ہیں اس وقت، ہی از ون آف دیم۔ تو اردوغان بہت بڑا فائدہ اٹھا کے گیا ہے یہاں سے۔ آگے یہ کہتے ہیں کہ ٹرکی میڈ اے سرپرائز پلیج ٹو ڈراپ اٹس اپوزیشن ٹو سویڈن جوائننگ نیٹو، پیونگ دا وے فار دا ناردک کنٹری ٹو بیکم اے ممبر آف دا ویسٹرن ملٹری الائنس۔ EU کی ممبرشپ کے لیے خود سویڈن ورکنگ کرنے جا رہا ہے ٹرکی کے لیے، اور سویڈن کے ساتھ ساتھ اور بھی ملک ہوں گے جو کہ ٹرکی کے لیے لابنگ بھی کریں گے، ماحول بنائیں گے EU میں ٹرکی کو شامل کرنے کے لیے۔ رائٹرز نے بھی لکھا ہے ٹرکی گیوز گرین لائٹ ٹو سویڈن نیٹو ممبرشپ بڈ، اور وہ کہتے ہیں دی اسٹیٹمنٹ ایشوڈ بائی بوتھ کنٹریز سیڈ سویڈن ہیڈ ریٹریٹڈ دیٹ اٹ وڈ ناٹ پرووائڈ سپورٹ ٹو کرڈش گروپس اینڈ وڈ ایکٹیولی سپورٹ ایفرٹس ٹو ری انویگوریٹ ٹرکیز EU ایسیشن پروسیس۔ یعنی ایک تیر سے 2 شکار کیے ہیں، وہ جو ایک کردستان بنانے کی کوشش کر رہے تھے، وہاں پر کچھ لابیز کوشش کر رہی تھیں، اور ترکی کا بھی بڑا حصہ اس کے اندر شامل کرنے کی کوشش کر رہے تھے، اور سیریا کا اور عراق کا۔ تو ترکی تو بڑا خلاف تھا نا ان کردوں کے۔ کچھ یورپ کے ملک انکلوڈنگ سویڈن یہ ان کو سپورٹ کر رہے تھے، تو انہوں نے کہا سپورٹ کرنا تو دور کی بات ہے، ان کو پکڑ کے آپ کے حوالے کریں گے۔ ایک تو انہوں نے ان کو یہ ایشورنس دے دی، دوسرا یہ ان کو ایشورنس دی ہے کہ EU کے جو آپ کی ممبرشپ ہے اس کے لیے ہم آپ کے متر، آپ کے بھائی سویڈن والے، ہم آپ کی ورکنگ کریں گے۔ اب اس پہ جناب پیورن کا ریسپانس آنا باقی ہے۔ پیورن کیا ریسپانس ہے؟ تو پیورن آنے والا ہے، ابھی یہ خبریں آ رہی ہیں کہ کچھ ہی ہفتے کے اندر، کچھ ہی روز کے اندر یہ جو فیلڈ میوٹینی تھی اس کے بعد جو پہلا وزٹ کرنے والا ہے پیورن، وہ ترکی کا کرے گا، یہ خبریں آ رہی ہیں۔ اب اس میں بھی دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے، اور یہ جو سویڈن کو گرین سگنل دیا ہے ترکی نے، اس پہ رشیا کا کیا ریسپانس آتا ہے یہ دیکھنا، کیونکہ یہ نیٹو بڑھ رہا ہے نا، نیٹو کی جو سائز ہے وہ بڑی ہے، لہذا اس ڈیولپمنٹ پہ رشیا اور چائنا کیسے ریئیکٹ کرتے ہیں یہ دیکھنا بڑا انٹرسٹنگ ہوگا۔ کل تک دونوں کا ریئیکشن ہوپ فلی سامنے آ جائے گا، لیکن ترکی نے یہاں پر اپنے مطلب کی جو کام تھا وہ نکلوا لیا ان سے، EU والوں سے۔